वहाँ से जब बच्चा 10th या 12th कर निकलेगा तो वही बच्चा हिफ्ज़े कलामुल्लाह कर भी निकलेगा, दस्तारबंदी करके यहाँ से निकलेगा। और जब वो किसी मकाम पर पहुँचेगा तो अल्लामा इकबाल का वो शेर है ना कि मेरी ज़िंदगी का मकसद मेरे दीन की सरफराजी, तो मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाज़ी। सो हम बोर्डिंग फैसिलिटीज़ इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, हम कुरान की एजुकेशन इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, और वी हैव अ लॉन्ग टर्म विजन ऑफ 5 years वेर वील मेक दम फ्लुएंट अरबिक स्पीकर्स, फ्लुएंट इंग्लिश स्पीकर्स एंड फ्लुएंट इन द इस्लामिक बेसिक इस्लामिक नॉलेज दैट इज़ रिक्वायर्ड। रिलीजियसली हमें पहले स्टार्टिंग में नमाज सिखाई गई, लड़कियों को अलग से नमाज सिखाई गई और लड़कों के लिए मस्जिद अलग से बनाई गई है, तो वहाँ पे उनको सिखाई गई। और नूरानी कायदा यानी कि हरूफ तहजी को कैसे, वर्ड्स को कैसे पढ़ना है, अरबिक लैंग्वेज वगैरह कुरान में जो कैसे हरूफ को पढ़ना है एक्स्ट्रा। जितना टाइम दुनिया की तालीम के लिए रिक्वायर्ड है उससे ज्यादा तालीम दीन की तालीम के लिए रिक्वायर्ड है। ये इदारा वो फैसिलिटीज मुहैया करेगा इंशाअल्लाह ताला। जो आप मेरे पीछे बिल्डिंग देख रहे हैं ये एक मस्जिद बनाई गई है ड्रीम वर्ल्ड एजुकेशन इंस्टीट्यूट की तरफ से, जहां पर तमाम बच्चे जो हैं वो नमाज अदा करेंगे और साथ में दीनी तालीम भी हासिल करेंगे। हम बच्चे को जब अम्मा पारा पढ़ाते हैं तो बस उसको कुरान पाक पढ़ना शुरू, सूरतुन नास, सूरतुल फलक, सूरतुल इखलास, छोटी छोटी सूरतें, फिर आहिस्ता आहिस्ता बड़ी सूरतों पर आता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो सूरतुल बकरा, सूरतुल आल इमरान पर आ जाता है। अगर तुम्हें कुछ बनना है शुड फाइंड दैट गोल, और तुम्हें एक वे बनानी चाहिए ठीक है कि उस रास्ते पे तुम चलोगे और उसी पे आगे जाके तुम्हें अपना जो गोल है तुम उसे अचीव कर पाओगे ठीक है। एंड इसी चीज में तुझे हेल्प करती हूँ। कुपवाड़ा के तमाम वालदैन और बच्चों के लिए खुशखबरी, ये उन बच्चों के लिए खुशखबरी है जो दूर दराज इलाकों में रहते हैं या वो शाम को घर नहीं जा पाते हैं, तो उनके लिए अब कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर ड्रीम वर्ल्ड एजुकेशन इंस्टीट्यूट ने उनके लिए बोर्डिंग फैसिलिटी की शुरुआत की गई है। वहाँ पर बच्चे रहकर जिस तरीके से बच्चे घर में पढ़ाई करते हैं, जिस तरीके का इन्वायरमेंट उनको घर में मिलता है, जिस तरीके से उनको घर में पढ़ाया जाता है, उसी तरीके का माहौल उनको अब स्कूल की तरफ से दिया जाएगा। उसके साथ साथ यहां पर एक नई मस्जिद की भी शुरुआत की गई है और साथ में कुरान और तफसीर की भी शुरुआत की गई है। मेरे साथ वाइस चेयरमैन मीर राशिद साहब भी जुड़ चुके हैं, इनसे मैं जानने की कोशिश करूंगा। मीर साहब मुझे बताइए कि क्या कुछ नई शुरुआत हो गई है, क्या कुछ खुशखबरी आप कुपवाड़ा के लोगों को देना चाहते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू, शुक्रिया हमें मौका देने के लिए, बोलने के लिए कि हम इस स्कूल में क्या क्या नया इंट्रोड्यूस करने वाले हैं। जैसा कि आप जानते हैं दिस ड्रीम वर्ल्ड इज़ अ वेल नोन इंस्टीट्यूशन और इसे पूरे कुपवाड़ा में लोग जानते हैं, सो वी वर प्रोवाइडिंग बेस्ट एजुकेशन टू आवर स्टूडेंट्स। देन वी थॉट व्हाट न्यू वी कैन इंट्रोड्यूस, सो हम बोर्डिंग फैसिलिटीज इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, हम कुरान की एजुकेशन इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। और ये आइडिया कोई एक दो दिन में नहीं आया, इट टुक इयर्स ऑफ pondering of the idea clicked and we thought of starting boarding or Quranic education. बहुत सारी चीज़ों को सोचना पड़ता है और उसके बाद में आइडिया को इम्प्लीमेंट कैसे करें वो चीज़ें भी देखनी पड़ती हैं जी। तो इसके लिए हमने क्या किया, पहले हमने बहुत सारे मेंटर से मेंटर का मशवरा किया, या सो हमने डॉक्टर मोहम्मद इकबाल मलिक हैं जो कश्मीर यूनिवर्सिटी के इस्लामिक प्रोफेसर हैं, सो वी कॉन्टेक्टेड दैम एंड वी टोल्ड दैम दिस इज़ आर आइडिया एंड ही रियली अप्रिशिएटेड इट। और फिर हमने उनसे कहा कि हम सिलेबस कैसे रखें, और ये कोई छोटा इनिशिएटिव नहीं है, इट्स द इंटीग्रेशन ऑफ द कुरानिक एजुकेशन विद द कंटेम्प्रेरी एजुकेशन, मॉडर्न एजुकेशन, वो हम कैसे इंटीग्रेट करें। तो उसके लिए हमने डिस्कशंस किए, वी टॉक टू अ लॉट ऑफ स्कॉलर्स ऑफ इस्लाम, मुफ्ती हमारे पास बहुत हैं जिनसे हमने बात की, और फिर बाकी उलमा थे उनसे बात करके हमने एक, और हमारे बहुत सारे पेरेंट्स भी कॉल कर रहे थे कि हमें स्टूडेंट्स का एडमिशन करना है स्कूल में, हमें सोपोर से कॉल्स आती थी करना के। मतलब आपका कहना है कि दूर दराज इलाके के जो बच्चे हैं उनको बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था, वो घर नहीं जा पाते थे, या अगर कोई दूर से यहाँ पर एडमिशन करना चाहता था तो उनको वो वहाँ पर आपकी ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी या वहाँ पर आप नहीं जा सकते थे, अब वो यहाँ पर रह के पढ़ाई कर सकते हैं। या सो दैट वॉज आवर मेन मोटिव। सो हमने फिर क्या सोचा कि क्यों हम बोर्डिंग स्टार्ट करें, क्यों हम कुरानिक एजुकेशन। सो लाइक आप जाबिर इबिन हया को जानते हैं, आप फातिमा इबिन फहरी को जानते हैं, तो वैसे वैसे स्कॉलर्स हम अभी नहीं प्रोड्यूस कर पा रहे हैं, क्यों नहीं कर पा रहे हैं। तो जो हमारी मैनेजमेंट थी स्कूल की, सो व्हाट वुड, हमने सोचा कि हम ऐसा क्या कर सकते हैं, व्हाट इनिशिएटिव्स कैन वी टेक सो दैट वी कैन गेट टू दैट लेवल। सो एक लेवल होती है जो हमें टच करनी है। सो मैं एक चीज़ मानता हूँ कि वी यूजली ओवर एस्टिमेट व्हाट वी कैन डू इन अ ईयर एंड अंडर एस्टिमेट व्हाट वी कैन डू इन 5 years। सो हमने सोचा कि वाई नॉट हैव अ लॉन्ग टर्म विजन। सो हमारा ये विजन है कि नॉट जस्ट कुरानिक एजुकेशन, व्हेन वी से कुरानिक एजुकेशन वी हैड अ लॉट ऑफ कॉल्स फ्रॉम पेरेंट्स डिस्कसिंग व्हाट कुरानिक एजुकेशन, क्या आप हिफ्ज़ करा रहे हैं और यू जस्ट मेकिंग द मेमोराइज द कुरान,
کچھ سوراز یا کچھ پاراز. اٹس ناٹ جسٹ دیٹ, وی ہیو اے لانگ ٹرم ویژن آف 5 years ویئر ویل میک دم فلوئنٹ عربک اسپیکرس, فلوئنٹ انگلش اسپیکرس, اینڈ فلوئنٹ ان دا اسلامک بیسک اسلامک نالج دیٹ از ریکوائرڈ. مطلب آل راؤنڈ ڈیولپمنٹ یہاں پر بچوں کی کی جائے گی. یا سو دیٹس واٹ وی وانٹ. ہم اس لیے پیرنٹس کو انوائٹ کرتے ہیں, آپ ہمارے پاس آئیں, جسٹ ایکسپلور دا ٹرانسفارمیٹیو جرنی وی آر امبارکنگ آن, سو دیٹ یو کین کم ہیئر, سی وٹ وی آر پرووائڈنگ ٹو یور چلڈرن, اینڈ وی کین ڈسکس ہاؤ وی کین شیپ دا بیٹر فیوچر آف یور چلڈرن. سو دیٹس آر موٹیو, دیٹس وائی دس بورڈنگ واز انٹروڈیوسڈ. اٹ ٹوک اس کپل آف ایئرس, پہلے یہ اسٹارٹ کیا تو پہلے ہم جتنے بھی بورڈ ممبرس تھے اسکول کے, جتنی بھی مینیجنگ باڈی تھی, تو ہم ایک جگہ بیٹھ گئے, وی کالڈ آور مینٹرز. سو ہم نے ایک کنسٹرکشن سائٹ دیکھی جہاں پر ہم ہاسٹل فیسلٹی بنائے, جہاں پر سیفٹی انشور ہو, ہیلتھ انشور ہو, اور وہ انوائرمنٹ ہو جہاں پر ایجوکیشن فاسٹر ہو. تو ہم نے وہ سب چیزیں دیکھی, دین وی ڈیسائڈ ہاؤ وی آر گوئنگ ود دا ہاسٹل فیسلٹیز, ہاؤ وی آر ڈیزائننگ دا رومس فار دا چلڈرن, کتنے بچے رہ سکتے ہیں تاکہ ایک ہیلدی انوائرمنٹ ہو. آفٹر دیٹ ہم نے مینیو سلیکٹ کیا کہ ہیلدی فوڈ رہنے کے لیے, ہیلدی فوڈ ہونے کے لیے ہمیں کیا کیا کرنا ہوگا. سو پھر اس کے لیے بہت سارا ٹائم لگا, ہم نے مینٹر سے بات کی, اور پھر ہم ایک پوائنٹ پہ پوچھے کہ ہمیں ایسے یہ اسٹیپ لینا ہے. دین وی انٹروڈیوس دس فیسلٹی, دین وی اسٹارٹڈ ٹیلنگ اور پیرنٹس, جو آپ کی کوئریز تھی کہ ہم بورڈنگ اویلیبل نہیں ہے اور یہ چیزیں نہیں ہیں, تو ہم ان سب چیزوں کو ٹیکل کر رہے ہیں. جتنے بھی عام طور پر ہم سے والدین کانٹیکٹ کرتے ہیں یا پیرنٹس کانٹیکٹ کرتے ہیں, ان کو لگتا ہے کہ جب ہم اپنے بچوں کو بورڈنگ میں ایڈمٹ کریں گے یا کسی بڑے اسکول میں ایڈمیشن لیں گے تو فیس کا بڑا جھنجھٹ رہتا ہے اس میں, اور ان کو لگتا ہے کہ ہم افورڈ نہیں کر پائیں گے. کیا آپ کی طرف سے کوئی ایسا اسکالرشپ ٹیسٹ ہوگا, کیا ایسی کوئی فیسلٹی دی جائے گی تاکہ عام لوگ بھی اس فیسلٹی کو اویل کر سکے؟ جی جی, دیٹ واز اور پرائمری کنسرن کہ بجٹ ایشوز ہوتے ہیں کچھ پیرنٹس کو, تو اس کے لیے ہم کچھ انیشیٹیوز لے رہے ہیں. جیسے ہم دیکھتے ہیں, ہم دیکھیں گے کہ کون پیرنٹ کر سکتے ہیں, افورڈ کر سکتے ہیں, اور جو نہیں کر سکتے ان کے لیے بھی ہم نے کچھ ایسے اسٹیپس لیے ہیں, جو پروگرامز رکھے ہوئے ہیں, پروگرامز رکھے ہوئے ہیں جن سے ہمیں پتا چلے کہ so they cannot afford, we can do something for them. And if they are capable hona chahiye, capable hain, to we'll give them all the opportunities to visit our school, and then ensure the boarding facilities are up to date, and they are they have upgraded facilities, and after that they can admit their students in our school. میرے ساتھ اس وقت عبد القیوم وانی صاحب ہیں جو ایز این پرنسپل ڈریم ورلڈ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ میں پچھلے کئی سالوں سے کام کر رہے ہیں. سر آپ کا بہت بہت شکریہ. تھوڑا سا بتا دیجئے کہ کیا کچھ نئی شروعات ہیں اور کس طریقے سے آپ اس کو ایکسپلین کریں گے؟ تھینک یو ٹو یو اسپیشلی فار بینگ ہیئر ود اس اینڈ فار وزٹنگ ڈی ڈبلیو ای آئی. اور یہ الحمد للہ فائنلی ڈریم ورلڈ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ ہیز لانچڈ اور آئی مین سے اسٹارٹڈ the boarding facility for the aspirants from the far flung areas. اور عرفان صاحب آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہم نے جو یہ نیا اسٹیپ اٹھایا بورڈنگ کا, ایکچولی ہمیں کئی سارے پیرنٹس اسپیشلی فرام دا کرنا, کیرن, ٹنگ ڈار, وہ بہت ہی بہت ہی انسسٹ کر رہے تھے کہ ہمارے بچے یہاں پہ زیر تعلیم ہوتے لیکن ان کے لیے کچھ ایسی بورڈنگ فیسلٹیز رکھی جا سکے, کیونکہ ہم امپلائڈ ہیں اور وہاں سے بچوں کو یہاں نہیں چھوڑ سکتے اکیلے. تو اس سلسلے میں ہماری چیئرمین سر نے بہت ہی اچھا سٹیپ اٹھایا اور بہت ہی اچھی فیسلٹی پرووائڈ کروانی چاہیے ان بچوں کے لیے تاکہ وہ بھی ان فیسلٹی سے آراستہ ہو سکیں. فی الحال کوپارہ میں پہلی شروعات ہے, اوبویسلی ہماری پہلی شروعات ہے, اور آپ کو میں اتنا بتاتا چلوں, دعوے سے کہتا ہوں کہ یونیک فیسلٹیز ہماری بورڈنگ میں بچوں کو مل جائیں گے. جو آپ میرے پیچھے بلڈنگ دیکھ رہے ہیں یہ ایک مسجد بنائی گئی ہے ڈریم ورلڈ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ کی طرف سے, جہاں پر تمام بچے جو ہیں وہ نماز ادا کریں گے اور ساتھ میں دینی تعلیم بھی حاصل کریں گے. تصویریں آپ دکھائیے, یہ یہاں پر مسجد کی شروعات کی گئی ہے. جس طریقے سے یہ پہلی بار کپوارہ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کسی اسکول نے اپنے پریمیسز کے اندر مسجد کی شروعات کی ہے, جہاں پر بچے جو ہیں وہ اسلامی تعلیم کے ساتھ ساتھ نماز اور باقی چیزیں جو دینی معاملات ہیں وہ وہاں پر سیکھنے کی کوشش کریں گے. تو میرے ساتھ مولانا صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں جو یہی ڈریم ورلڈ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ میں بچوں کو پڑھانے کا کام کرتے ہیں. سر بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. تھوڑا سا سمجھا دیجئے دینی تعلیم کے حوالے سے کون کون سے اقدامات کیے گئے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے ہم تو اللہ کا شکر گزار ٹھہرتے ہیں کیونکہ اللہ رب العالمین نے اس ڈسٹرکٹ کپواڑہ کے اندر ایک ایسا ادارہ جو دین اور دنیاوی کی تعلیم کو ایک ساتھ لے کر چل رہا ہے, اور اس کی شروعات انشاءاللہ تعالی بہت جلد ہونے والی ہے اور ہو بھی چکی ہے.
خیرکم من تعلم القرآن وعلم یہ قرآن، یہ جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اس حدیث کا مزداق یہ ادارہ ٹھہر رہا ہے. اس ادارے کے اندر انشاءاللہ تعالی ہم بچے کو قرآن تجوید کے ساتھ اور نورانی قاعدہ تجوید کے ساتھ، حفظ و ناظرہ کو مکمل تعلیم تجوید کے ساتھ دی جائے گی انشاءاللہ، اور نماز مکمل، جو اکثر پیرنٹس شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو نماز نہیں آتی یا ہمارے بچوں کو قرآن کی تعلیم کو پڑھنے میں دشواری ہے یا تجوید کے معاملے میں دشواری ہے، تو انشاءاللہ تعالی وہ تمام شکایت یہ ادارہ دور کر رہا ہے. اور رہی بات پھر یہ کہ اکثر پیرنٹس یہ بھی شکایت کرتے ہیں کہ دور ہے ہم نہیں ڈال سکتے، تو اس ادارے نے بورڈنگ بھی دے دیا کہ یہاں پر انشاءاللہ بورڈنگ ہے، اچھی طریقے سے تمام فیسلٹیز موجود ہیں، جو فیسلٹیز گھر کے اندر پیرنٹس مہیا کر رہے ہیں وہی فیسلٹیز یہ ادارہ ان بچوں کو مہیا کرے گا انشاءاللہ تعالی. اور ہمیں پوری امید ہے کہ پیرنٹس اس ادارے کا ساتھ بھی دیں گے، بچوں کو انشاءاللہ یہاں پر لے کر بھی آئیں گے، اور اس ادارے کی طرف سے بچوں کے لیے یا پیرنٹس کے لیے کبھی بھی کسی بھی قسم کا کسی بھی معاملے میں شکایت کا موقع یہ ادارہ نہیں دے گا. دنیاوی تعلیم ہو چاہے دینی تعلیم ہو، یہ انشاءاللہ یہ ادارہ اپنی طرف سے پوری کوشش کرے گا. اور یہاں پر جو ٹیچرز ہیں ویل کوالیفائیڈ ٹیچرز ہیں، چاہے وہ دین کے معاملے میں ہوں چاہے وہ دنیا کے معاملے میں ہوں، دین کی تعلیم، اچھا ایک اکثر جو ہم دیکھتے ہیں معاشرے کے اندر جو مسلمان بیک جو جا رہے ہیں، پیچھے کی طرف جو جا رہے ہیں، یا تو انہوں نے دنیاوی تعلیم کو لے کر آگے بڑھ گئے بہت زیادہ، دین چھوڑ دیا، یا دین کو لے کر آگے بڑھ گئے دنیا چھوڑ دی. نہیں، یہی سوال میں کرنے والا تھا مولانا صاحب آپ سے. عام طور پر کیا دیکھتے ہیں ہم کہ جب ہم اپنے بچوں کو سکول ڈالتے ہیں تو اس کے بعد میں جب وہ 4 بجے تھک کر بہت زیادہ تھکے ہوتے ہیں اور گھر آ جاتے ہیں، اس کے بعد میں ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ مولانا صاحب کے پاس پڑھنے کے لیے جائیں، وہ قوت نہیں رہتی ہے ان کے پاس. تو آپ نے انتظام یہی رکھا ہے تاکہ ان کو ایک سبجیکٹ انہی میں سے یہاں پر ایک پڑھایا جائے گا؟ بالکل ایسا انتظام ہے. اکثر پیرنٹس یہ سوچتے ہیں کہ یار دنیا کی تعلیم کے لیے تو ہم اس کو پورا 10 بجے سے لے کر 4 بجے تک ٹائم دے رہے ہیں، لیکن دین کی تعلیم کے لیے ہم آدھا گھنٹہ دیتے ہیں، اور اس آدھے گھنٹے میں ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہمارا بچہ حافظ بن جائے گا یا عالم بن جائے گا. ایسا نہیں ہوتا. جو جتنا ٹائم دنیا کی تعلیم کے لیے ریکوائرڈ ہے اس سے زیادہ تعلیم دین کی تعلیم کے لیے ریکوائرڈ ہے. تو یہی یہ ادارہ وہ فیسلٹیز مہیا کرے گا انشاءاللہ تعالی. یہ دنیا کی تعلیم بھی دے گا اچھی طریقے سے، دین کی تعلیم بھی دے گا انشاءاللہ بہت اچھی طریقے سے، اور جو بھی شکایات ہوں گی جیسے پیرنٹس کی کسی بھی معاملے میں کوئی بھی شکایت، یہ اس شکایت کو حاصل کرنے کا یا لینے دینے کا موقع انشاءاللہ ازالہ کرنے کی کوشش کی جائے گی اور رہی بات یہاں پر جو دین کی تعلیم کون لوگ دیں گے، تو انشاءاللہ یہاں پر مفتی صاحب ہوں گے، عالم صاحب ہوں گے، فاضل ہوں گے، اور ویل کوالیفائیڈ انتظام کر کے رکھا ہوا ہے. بالکل بالکل ویل کوالیفائیڈ قاری صاحب ہوں گے جو تجوید کے ساتھ قرآن کریم کو پڑھائیں گے بغیر غنہ یا کوئی زبر زیر یا حرکات یا تنوین یا کسی بھی جو کہیں کھینچنا ہے. اکثر لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہوتا قرآن کو کہاں کھینچنا ہے کہاں نہیں کھینچنا، جدھر کھینچنا ہوتا ہے وہاں وہ حذف کر جاتے ہیں، وہ کھینچتے نہیں، اور جہاں نہیں کھینچنا ہوتا وہاں بہت لمبا کھینچ جاتے ہیں. تو یہ سارے معاملات قرآن کریم کو پڑھنے میں گناہ کا سبب بن جاتے ہیں. عام طور پر جب ہم بیسکس کی بات کرتے ہیں تو بچوں کو جب پڑھایا جاتا تھا تو پہلے اگر وہ سکول جاتے ہیں اس کے بعد میں مدرسہ جاتے ہیں پڑھنے کے لیے، تو وہاں پر ان کو بیسکس ہی سمجھایا جاتا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ ان کو اس طریقے سے سمجھایا بھی نہیں جاتا ہے کہ وہ جیسے آپ نے کہا کہ جہاں پر کھینچنا چاہیے وہاں پر کھینچتے نہیں، جہاں پر نہیں کھینچنا چاہیے تو وہاں کھینچ لیتے ہیں. بالکل اصل بات یہ ہے کہ ہم بچوں کو شروعات کراتے ہیں نورانی قاعدے سے، جیسے نورانی قاعدے سے بچوں کو شروعات کی جاتی ہے، تو وہیں سے ہم بچے کو لے کر چلتے ہیں. اب یہ ایک بچے کے دماغ کی بات ہے، وہ کتنا جلدی پک کرتا ہے. بالکل یہ کیونکہ اور وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، قرآن میں اللہ کہتا ہے کہ ہم نے اس کا پڑھنا لوگوں کے لیے آسان کر دیا ہے، اس کا ذکر بھی آسان کر دیا ہے. تو یہ بچے کی سوچ اور سمجھ کی بات ہے. اگر بچہ تھوڑا سا اچھا ذہین ہوگا وہ جلدی پک کرے گا، نہیں ذہین ہوگا تو تھوڑا دیر سے پک کرے گا، لیکن انشاءاللہ پک ضرور کرے گا. لیکن یہ بیسک سے لے کر چلنا پڑتا ہے. جیسے ہم اسکول کے اندر بچے کو نرسری سے لے کر چلتے ہیں، ڈائریکٹ میٹرک میں نہیں ڈال دیتے، اب وہ بچہ میٹرک کا کام نہیں کر سکے گا. یہی چیز ہے قرآن کے اندر بھی، بچے کو بیسک سے لے کر چلنا ہے، نورانی قاعدہ ہے، پھر اس کے بعد اما پارہ ہے. اما پارے کا یہ اللہ رب العالمین نے ایک ایسی نعمت دے دی کہ ہم بچے کو جب اما پارہ پڑھاتے ہیں تو بس اس کو قرآن پاک پڑھنا شروع، سورۃ الناس، سورۃ الفلق، سورۃ الاخلاص، چھوٹی چھوٹی صورتیں، پھر آہستہ آہستہ بڑی صورتوں پہ آتا ہے، پھر آہستہ آہستہ وہ سورۃ البقرہ، سورۃ آل عمران پر آ جاتا ہے. تو دھیرے دھیرے کرتے کرتے یہ 2.5 سال 3 سال کا جو پیریڈ لگتا ہے ایک بچے کو تیار ہونے میں حفظ کے لیے، تو وہ مکمل طور پر تیار ہو جاتا ہے. اور انشاءاللہ تعالی یہاں سے جب بچہ 10th یا 12th کر کر نکلے گا تو وہی بچہ حفظ کلام اللہ کر کر بھی نکلے گا، دستار بندی کر کے یہاں سے نکلے گا، اور جب وہ کسی مقام پر پہنچے گا تو علامہ اقبال کا وہ شعر ہے نا کہ میری زندگی کا مقصد میری دین کی سرفرازی، تو میں اسی لیے مسلمان میں اسی لیے نمازی،
तो वो किसी भी शोबे में जाएगा, मिसाल के तौर पर वो ट्वेल्थ के बाद नीट करता है, जीट करता है, या आईएएस या केएएस का करता है ग्रेजुएशन के बाद, या किसी भी डिपार्टमेंट में जाएगा, तो वो उसको इस नज़र से लोग देखेंगे ये माशाल्लाह दीन की तालीम पर भी बहुत आगे है और दुनिया की तालीम में भी बिल्कुल बहुत आगे, और दुनिया के साथ साथ दीन को भी आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब बात करने के लिए। देखिए स्कूल्स में अब कुरान और तफसीर की शुरुआत भी की गई है और ड्रीम वर्ल्ड इसमें पीछे नहीं है, यहाँ पर भी कुरान और तफसीर की शुरुआत की गई है। बच्चा जब तक ट्वेल्थ पास करेगा तब तक यहाँ से वो हफ्ज कुरान भी उसने कंप्लीट किया होगा। मेरे साथ सैयद इफ़त है, इनसे मैं बात करूँगा, ये पिछले कई सालों से ड्रीम वर्ल्ड एजुकेशन इंस्टीट्यूट में पढ़ाई कर रही है। पहले आप अपना इंट्रोडक्शन दीजिए और कितने सालों से आप यहाँ पर पढ़ाई कर रही हैं। सर मैं एम एस सईद इफ़त, मैं यहाँ पे पिछले अप्रॉक्सीमेटली 6-7 साल से हूँ। तो जैसे आपने कहा कि कुरान और मतलब रिलीजियस नॉलेज भी दी जाती है हमें स्कूल में बिसाइड्स मॉडर्न एजुकेशन, जो कि एक बहुत बड़ा अच्छा स्टेप है अगर हम रिलीजियस पर्सपेक्टिव से देखें। और चूँकि मस्जिद भी है हमें यहाँ पे, और ये बहुत बेनिफिशियल है स्टूडेंट्स के लिए कि स्कूल के प्रेमिसेस के अंदर ही वो बाजमात नमाज अदा कर सकते, और माशाल्लाह इससे बढ़कर बात और क्या ही हो सकती है। बिल्कुल जनाब, जितने भी बच्चे यहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए अलग से एक मस्जिद जो है वो तामीर की गई है, ताकि बच्चों को किसी भी मुश्किलात का सामना ना करना पड़े, या बच्चों को स्कूल प्रेमिसेस के बाहर किसी और मस्जिद पर ना जाना पड़े। यहाँ पर उनके लिए ऑलरेडी एक मस्जिद जो है वो बनाई गई है, जहाँ पर बच्चे नमाज पढ़ सकते हैं, नमाज अदा कर सकते हैं, और साथ साथ में तालीमी कुरान भी हासिल कर सकते हैं। जी मुझे बताइए कि पिछले कई सालों से आप यहाँ पर पढ़ाई कर रही हैं, पढ़ाई की सतह कहाँ तक है, या जो हम मॉडर्न एजुकेशन की बात करते हैं किस तरीके का माहौल है, किस तरीके की एक्सपीरियंस है, अगर आप थोड़ा एक्सपीरियंस अपनी शेयर करेंगे। देखिए अगर मैं कहूँगी माहौल, पहली बात माहौल का अगर मैं कहूँगी, तो हमारा स्कूल टाउन के ज़्यादा नज़दीक भी नहीं है और ज़्यादा दूर भी नहीं है, जिसकी वजह से हमें एक पीसफुल एंड काम इन्वायरमेंट मिलता है पढ़ने के लिए। और अगर मैं बात करूँ कि मुझे यहाँ पे क्या मिला, लाइक मैंने माई एक्सपीरियंस अबाउट माई स्कूल, वो बहुत एक्सेप्शनल है। क्योंकि अगर मैं आज की डेट की बात करूँ तो मैं कोई भी इंटरनेशनल या नेशनल एग्जाम हूँ, मैं वहाँ पे स्टैंड आउट कर सकती हूँ, एंड इससे बढ़कर बात मेरे लिए और क्या ही हो सकती है। अच्छा मुझे बताइए कि जहाँ तक आपने इस्लामिक नॉलेज की बात की, आपने खुद कहाँ तक पढ़ा है, खुद कहाँ तक, बहुत सारे लोग जानना चाहेंगे कि आप इस्लामिक वे में बात कर रहे हैं, यहाँ पर आप बोल रहे हैं कि मस्जिद की शुरुआत की गई है, ऑलरेडी यहाँ पर इस्लामिक नॉलेज दी जा रही है, तो कहाँ तक आपने खुद पढ़ाई की है। सर मैं अभी 9th स्टैंडर्ड में हूँ, और रिलीजियसली हमें पहले स्टार्टिंग में नमाज सिखाई गई, लड़कियों को अलग से नमाज सिखाई गई, और लड़कों के लिए मस्जिद अलग से बनाई गई है, तो वहाँ पे उनको सिखाई गई। और नूरानी कायदा यानी कि हरूफ तहजी को कैसे, वर्ड्स को कैसे पढ़ना है, अरबिक लैंग्वेज वगैरह कुरान में जो कैसे हरूफ को पढ़ना है एक्स्ट्रा, और कुरान भी हमें पढ़ाया गया यहाँ पे, और आज भी पढ़ाया जा रहा है, क्योंकि अब बोर्डिंग का भी बहुत अच्छा एक इनिशिएटिव लिया गया हमारी स्कूल की तरफ से, वहाँ पे भी हिफ्ज कुरान वगैरह स्टूडेंट्स को कराया। फिलहाल आपको बेसिक समझाया गया है। जी बेसिक समझाया गया है, और कुछ पार्ट मुझे कुरान का भी हिफ्ज भी है, लाइक सूरह बकरा का कुछ 2-3 रुकू हमें पढ़ाए गए। अभी आपने स्टार्ट की है, शुरुआत की है, अभी आप 3 साल और हैं, 3 साल तक आप बिल्कुल मुकम्मल करोगे इंशाल्लाह जरूर। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, मेरे साथ ड्रीम वर्ल्ड एजुकेशन इंस्टीट्यूट की स्टूडेंट बात कर रही थी, एक और स्टूडेंट है, मैं इनसे चलते चलते बात करने की कोशिश करूंगा। आप किस तरीके का स्कूल है, अगर आप बच्चों को समझा पाए तो किस तरीके से समझाएंगे। अच्छे हर एक बच्चा जो इस टाइम चाहता है वो थोड़ा बहुत ये भी चाहता है कि जो टीचर्स हैं वो एक ऐसा इन्वायरमेंट उन्हें प्रोवाइड करे जहाँ पे वो डरे ना कुछ भी पूछने से, बिल्कुल ठीक है, उनकी जो क्यूरियोसिटी है वो उससे फुलफिल कर सके एक ना एक हिसाब से। तो आई बिलीव कि यहाँ पे मुझे हमेशा इन्वायरमेंट मिला, मैं अपने टीचर के साथ काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली था हमेशा से, और उन्होंने मेरी हेल्प काफ़ी ज़्यादा चीज़ों में की, जैसे कम्युनिकेशन में की उन्होंने हेल्प, उसके अलावा पढ़ने में एक्सेट्रा। और इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर है, आगे जो फ्यूचर में आपको क्या करना है वो गोल्स आपको सेट करने के लिए यहाँ पर बताया जाता है, इसी तरीके से आप कहना चाहते हैं। जी सर मेरा यही एग्जैक्टली पॉइंट है कि जो टीचर्स हैं हमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं गोल बिल्डिंग ऑल्सो। क्या होता है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो मेरी एज के होते हैं, जिन्हें आइडिया नहीं होता कि हम क्या करें आगे जाके, ठीक है, जो कि अपनी लाइफ में होते हैं कि रास्ता नहीं मिल रहा, रास्ता नहीं, एग्जैक्टली। सो उस चीज़ में हमारे टीचर्स हमें हेल्प करते हैं कि अगर तुम्हें कुछ बनना है शुड फाइंड दैट गोल, और तुम्हें एक वे बनानी चाहिए, ठीक है, कि उस रास्ते पर तुम चलोगे और उसी पर आगे जाके तुम्हें अपना जो गोल है तुम अचीव कर पाओगे, ठीक है, एंड इसी चीज़ में टीचर्स हेल्प करते हैं। तो आपको जो बच्चे इस वक्त देख रहे हैं उनको क्या कहना चाहोगे। मैं उन्हें यही कहना चाहूँगा कि लाइफ एक
रईस है एंड यू नो अगर इफ यू डोंट नो कि तुम्हें क्या करना है हासिल तो तुम कहीं पहुंच नहीं पाओगे. सो मेक अ गोल इन लाइफ कि तुम्हें करना क्या है और उस हिसाब से उस पर काम करो, यही रहेगी मेरे हिसाब से मेरी. चलिए बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ बात करने के लिए. जिस तरीके से बच्चे ने कहा कि एक गोल सेट करने की जरूरत है और साथ में डायरेक्शंस की भी उतनी ही जरूरत होती है और वो डायरेक्शन आपको स्कूल में ही मिलती है, टीचर से ही मिलती है और बाकी जो आपके पेरेंट्स हैं उनसे भी मिलती है. तो सीख लेने की जरूरत है, आगे जाकर जब आप अपना गोल सेट करोगे तो उसके लिए आपको डायरेक्शंस जरूरी है. जितने भी कुपवारा के लोग आपके वो देख रहे हैं उनके लिए क्या कुछ मैसेज रहेगी? सो एट लास्ट आई'ड लाइक टू से वी इनवाइट द पेरेंट्स टू विजिट आवर स्कूल जस्ट टू सी द इंफ्रास्ट्रक्चर वी हैव एंड द क्वालिटी वी आर प्रोवाइडिंग सो दैट वी कैन डिस्कस हाउ वी कैन हेल्प देम इन वी कैन पार्टनर इन शेपिंग द फ्यूचर ऑफ देयर चाइल्ड बाय दिस इन्विटेशन. इफ दे विजिट अस दे विल not just see the infrastructure but they'll see what innovative initiatives we have taken for their children, what upgraded facilities we have. Once they come here they'll see for themselves first hand experience. This is a first hand experience when they come and then we can discuss how we can make the shape their future of their children. Results pe hum we never judge them based on their marks. We know they're going to get 450 490 but all that matters is the knowledge they've taken from here, the skills they have learned from here and how they behave in the outer world after leaving this school. चलिए बहुत बहुत शुक्रिया. मेरे साथ मीर राशिद बात कर रहे थे. तो आखिर पर यही कहना चाहेंगे जितने भी लोग हमें इस वक्त देख रहे हैं, फिलहाल आप सब लोगों के लिए खुशखबरी है तमाम कुपवारा के लोगों के लिए कि यहाँ पर ड्रीम वर्ल्ड एजुकेशन इंस्टीट्यूट की तरफ से फिलहाल बोर्डिंग फैसिलिटी के साथ साथ और भी अपग्रेडेशन जो है वो स्कूल में की गई है. तो तमाम लोगों को ये गुजारिश रहेगी कि एक बार यहाँ पर स्कूल पर विजिट ज़रूर करें और यहाँ पर मैनेजमेंट से बात करें और जितने भी आपके क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं, उनसे बात करें और उनसे जानने की कोशिश करें कि किस तरीके से वो आपके बच्चों को पढ़ाएंगे, आपके बच्चों को आगे ले जाने का काम करेंगे.